अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ कुछ कानूनी इन्फॉर्मेशन के साथ जो कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की प्रॉपर्टी पाकिस्तान के अंदर जो मौजूद है उससे मुतल्लिक़ है। लोग जो बाहर चले जाते हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ पाकिस्तान के अंदर होती हैं और वो मुश्तरका प्रॉपर्टीज़ होती हैं। मिसाल के तौर पे उनके फ़ादर की प्रॉपर्टी थी, एक भाई बाहर चला गया और दूसरा भाई जो है वो काबज़ है या बहन उसके साथ काबज़ है। अब वो जो बाहर बैठा है उस बेचारे को ये नहीं मालूम कि वो पाकिस्तान के अंदर अपनी प्रॉपर्टी किस तरह से उसके अंदर अपना हिस्सा ले। और बाज़ औक़ात ये भी देखने में आता है कि प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो रेंट पर चढ़ी होती हैं लेकिन उनको उसका कोई प्रॉफिट नहीं आ रहा होता, कोई रेंट नहीं आ रहा होता। जो बाहर चला जाता है उसको जो यहाँ वाले वो समझते हैं कि यार वो तो डॉलर्स में कमा रहे हैं, वो तो पाउंड्स में कमा रहे हैं, वो तो इतने ज़्यादा अमीर हैं, उनको क्या ज़रूरत है। तो वो किसी न किसी तरह मामले को तूल देते हैं। तो सवाल ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी बंदा अपनी प्रॉपर्टी को तकसीम करवाने के लिए पाकिस्तान के अंदर कौन सा लॉ है जिसका इस्तेमाल कर सकता है और जल्द अज जल्द अपना शेयर जो है वो हासिल कर सकता है। हम एक सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं। ये उसकी पहली वीडियो होगी, पहला वीलॉग होगा, फिर 2, 3, 4 जितनी रिक्वायर्ड हुई उतनी वीडियोस हम बनाएंगे और उसको हम एक प्लेलिस्ट के ज़रिए जो है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे ताकि वो अपने पाकिस्तान के अंदर जो मुकदमात हैं पार्टीशन ऑफ प्रॉपर्टी को लेकर या प्रॉपर्टी की तकसीम को लेकर उसको वो समझ सकें और कानूनी जो है वो अपना एक राय बना सकें और अपनी एक स्ट्रैटेजी बना सकें कि किस तरह से वो अपना शेयर जो है वो ख़रीद सकते हैं। आज हम स्पेसिफिकली बात करेंगे कि पंजाब के अंदर अगर आपकी प्रॉपर्टी है जो कि एक्सपीडिशियसली आपके मामलात को हल कर सकता है, वो कौन सा लॉ है अगर आपकी प्रॉपर्टी पंजाब के अंदर है। तो पहले तो आप कॉपी पेंसिल पकड़कर उसका नाम लिख लें। वो आप उसको अलग से पढ़ भी सकते हैं, वो अवेलेबल है इंटरनेट के ऊपर। कोशिश करूँगा कि डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं लिंक भी दे दूँ। उसका नाम है दी पंजाब पार्टीशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्ट 2012। इसकी जो है वो 4-5 खसूसियात जो है वो बहुत हैं, लेकिन मैं उनको क्वेश्चंस वाइज डिस्कस करूँगा। एक तो ये है कि जी ये जो कहा जाता है कि जनाब ये सारे प्रोविंसेस में एप्लीकेबल होगा लॉ ये 2012 का, तो इसका सवाल का जवाब है कि नहीं, ये सिर्फ पंजाब की हद तक है। लेकिन हम कोशिश करेंगे, हमारी टीम भी कोशिश कर रही है कि सिंध के अंदर किस तरह से आप कर सकते हैं, आप इसी तरह से के में किस तरह कर सकते हैं, फिर बलोचिस्तान में किस तरह कर सकते हैं, और इवन इस्लामाबाद के अंदर आपकी प्रॉपर्टी है तो वहाँ पर आप किस तरह से अपनी प्रॉपर्टी के अंदर अपना शेयर ले सकते हैं जो कि एक मुश्तरका प्रॉपर्टी है। तो ये सवाल का जवाब आप नोट कर लें कि ये जो है सिर्फ़ और सिर्फ पंजाब के अंदर एप्लीकेबल है और उसके अंदर ही ये मामला चलेगा। लेकिन जो बाकी प्रोविंसेस हैं वहाँ पर भी मुख्तलिफ़ कवानीन मौजूद हैं जिनको इस्तेमाल करते हुए ये अपनी प्रॉपर्टी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो अपना हिस्सा अपनी मुश्तरका प्रॉपर्टी दादा की है, बाप की है, या कोई बहन भाई फौत हो गया जो लवल था उसकी औलाद नहीं है, वो अपना शेयर ख़रीद सकते हैं। अच्छा, इस लॉ के तहत जो है वो अगला जो इसके अंदर सवाल आता है कि इट इज़ एप्लीकेबल फॉर पार्टीशन ऑफ एग्रीकल्चरल लैंड एज वेल। नहीं, ये जो सवाल है इसको मैं उर्दू में कर देता हूँ कि जनाब क्या ये एग्रीकल्चर लैंड के मुतल्लिक भी ये लॉ होगा। अगर कोई प्रॉपर्टी आपकी एग्रीकल्चरल लैंड के अंदर है तो वहाँ पर भी आप इस लॉ को इस्तेमाल करते हुए अपना हिस्सा या शेयर ख़रीद सकते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी। तो इसका जो बुनियादी जवाब है वो है नहीं। वो आपको सेक्शन 2 जो है इसका वो कह देता है, उसने लिमिटेशन ऑन द स्कोप के नाम से हेडिंग है कि जनाब आप सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो आपकी रेजिडेंशियल, कमर्शियल और जो दूसरी प्रॉपर्टीज़ हैं जो रेंटल हैं वो भी आप उसको कर सकते हैं। लेकिन एग्रीकल्चर लैंड अगर आपका पंजाब के अंदर कहीं है तो उसके लिए आपको फिर दूसरा लॉ है, वो वंडा होता है, वो उसके अंदर रेवेन्यू के मुख्तलिफ टर्म एंड कंडीशन इस्तेमाल हैं, वो मैं बाद में किसी दूसरे वीलॉग में करूँगा। लेकिन जहाँ पर शहरी प्रॉपर्टी की बात हो रही है, कमर्शियल प्रॉपर्टी की बात हो रही है कि वो अगर आपकी शहर के अंदर है, लेट सपोज लाहौर के अंदर है, रावलपिंडी के अंदर है, इस्लामाबाद के अंदर है, आप दूसरे शेखुपुरा है, कसूर है, ननकाना साहब है, इस तरह से
جو اسلام آباد ہے وہ تو ظاہر ہے اس سے فیڈرل میں آتا ہے، لیکن پنجاب کے جتنے بھی اضلاع ہیں اس کے اندر اگر آپ کی ریزیڈینشل پراپرٹی ہے یا کمرشل پراپرٹی ہے، ایگریکلچرل نہیں، تو پھر آپ اس لاء کے تحت اس کو تقسیم کروا کر اپنا رائٹ جلد از جلد لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ لاء جو ہے اس کے اندر بہت زیادہ ٹائم لمٹس دی گئی ہیں۔ کورٹ کو کہا گیا ہے کہ آپ فلاں تاریخ تک یہ معاملہ کریں، فلاں تاریخ تک یہ معاملہ کریں۔ یہ نہیں ہے کہ سالوں سال جو ہے معاملہ التوا کا شکار رہے گا، جیسے اوورسیز پاکستانی بیچارے تھک جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کس طرح سے میں اپنا رائٹ لوں، تو یہ ان کے لیے ایک سلوشن جو ہے موجود ہے، لیکن ایگریکلچر لینڈ اس میں نہیں ہے۔ اگلی جو اس کے اندر بات ہے کہ جناب یہ بتایا جائے کہ کون سا بندہ دعویٰ فائل کر سکتا ہے کورٹ کے اندر کہ جناب یہ پراپرٹی میری ہے، اس کے اندر مجھے شیئر دیا جائے، اور میرے باقی بہن بھائی جو ہیں وہ قابض ہو کے بیٹھے ہیں، نہ وہ کوئی پیسہ دے رہے ہیں، نہ میری کوئی بات سنتے ہیں، الٹا مجھ سے کہتے ہیں کہ جناب آپ تو باہر چلے گئے ہیں، آپ کے پاس تو بہت پیسہ ہے، آپ کو کیا ضرورت ہے، ہمیں بیٹھا رہنے دیں۔ تو یہ جو ہے وہ اس کا جواب یہ ہے کہ جناب کون فائل کر سکتا ہے سوٹ؟ کوئی بھی فائل کر سکتا ہے، کوئی بھی ون آف دا لیگل ایڈس، اس کے اندر سارے لوگوں کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ مثال کے طور پہ اے، بی اور سی 3 بہن بھائی ہیں۔ اے جو ہے وہ امریکہ کے اندر ہے، یو کے کے اندر ہے، یا کینیڈا کے اندر ہے، یا آسٹریلیا کے اندر ہے، تو وہ بھی کیس فائل کر سکتا ہے۔ اب اس کے لیے اس کے باقی بہن بھائی جب تک اس کے ساتھ نہ ملیں، وہ ریکوائرمنٹ نہیں ہے، وہ اکیلا کورٹ میں جائے کہ جناب یہ میرے دادا کی، باپ کی یا ماں کی پراپرٹی تھی، وہ فوت ہو چکے ہیں، اب اس پراپرٹی کو تقسیم کر دیا جائے اور مجھے میرا حصہ دلوایا جائے۔ اس کے اندر جو ہے وہ آگے چل کے میں سیریز میں بتاؤں گا کہ کیسے کورٹ پارٹیشن کرے گا، لیکن جو پروسیجر ان کا ہے کہ جناب آپ نے اگر کیس فائل کرنا ہے، اب آپ باہر بیٹھے ہیں، تو یہ سوال ذہن میں ضرور آتا ہے کہ جناب میں کیسے کیس فائل کروں۔ آپ کو کسی بھی لاء فرم کو پاور آف اٹرنی دے سکتے ہیں، جیسے ہم کام کر رہے ہیں، بے شمار لوگ ہمیں دیتے ہیں، آپ ہمیں نہ بھی سلیکٹ کریں، لیکن کسی بھی لائر کو آپ جو آپ کا قابل اعتماد ہے ان کو آپ جو ہے وہ فائل دے سکتے ہیں اپنا پاور آف اٹرنی، وہ آپ کے بہاف کے اوپر کیس فائل کر سکتے ہیں، اور آپ کا مقدمہ تقسیم کا کہ آپ کی پراپرٹی کے اندر آپ کو حصہ نہیں دیا جا رہا، وہ قابل پیش رفت ہو سکتا ہے، وہ کورٹ میں فائل ہو کر آگے چل سکتا ہے۔ اب اگلا جو بات یہ ہے کہ پروسیجر کیا ہوگا، اس کے اندر کیس فائل ہو گیا، اور اگلی جو بات یہ ہے کہ جناب اس کے اندر پروسیجر جو ڈیفینڈنٹ کا ہے، ڈیفینڈنٹ سے مراد ہے کہ آپ نے بہن بھائیوں کو اس کے اندر جو ہے وہ آپ نے پارٹی بنایا ہے، تو وہ ہم انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ اگلے ویڈیو میں بتائیں گے کہ پارٹیز جو ہیں ان کو کورٹ نے کس طرح سے بلانا ہے، اس کے اندر کوئی ٹائم لیمٹ ہے، کتنی دیر کے اندر ڈیفینڈنٹ آئیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ آپ کیس فائل کر دیتے ہیں، کئی سال کیس چلتا رہتا ہے، دوسری سائڈ کے کوئی پیش ہی نہیں ہوتا، تو آپ کا کیس التوا کا شکار رہتا ہے۔ یہ جو لاء ہے پنجاب سے ریلیٹڈ اموویبل پراپرٹی کا، جس کے اندر گھر آ سکتا ہے، دکان آ سکتی ہے، آپ کی دوسری کمرشل پراپرٹی آ سکتی ہے، کوئی آفس آ سکتا ہے، اس کے اندر ٹائم لیمٹ دی گئی ہے۔ انشاءاللہ آپ کو جو سیریز شروع کی گئی ہے اس کے اگلے ویڈیو کے اندر جو ہے وہ آپ سے شیئر کرتے ہیں، اور آپ کو جو اس کی تفصیل انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے وہ دیں گے۔ امید ہے ناظرین آپ کو یہ پسند آئے گا، اور اسپیشلی اوورسیز پاکستانیوں کے جو اموویبل پراپرٹی سے متعلق، ان کی انہیریٹڈ پراپرٹی سے متعلق جو معاملات ہیں، اس پوری سیریز کے اندر انشاءاللہ ہم ان کو ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ بھی بتائیں گے کہ کیسے جلد از جلد اپنی پراپرٹی سے معاملہ جو ہے وہ حل کروا سکتے ہیں، اور کیسے وہ کرایہ وغیرہ وصول کر سکتے ہیں، مینز پروفٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔